अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वफाकी काबीना ने सरकारी मुलाजमीन के लिए नए एजाजिया पॉलिसी की मंजूरी दे दी। 17 जून 2025 ये कल की ताज़ा तरीन अपडेट है। नोटिफिकेशन फॉर ग्रांट ऑफ ऑनरेरियम टू गवर्नमेंट सर्वेंट ग्रेड 1 से 22 के तमाम मुलाजमीन को एक बुनियादी तनख्वाह के बराबर एजाजिया दिया जाएगा। अहम तरीन अपडेट, ये फाइनेंस डिवीजन की जो वेबसाइट है इस पे भी ये आखिरी नोटिफिकेशन यही है 13/6/2025। इसलिए झूठ का फतवा लगाने से पहले थोड़ी सी तहकीक कर लें। ये नोटिफिकेशन है और ये पॉलिसी है। 3 तरह के एजाज़ी हैं: ऑर्डनरी ऑनरेरियम, परफॉर्मेंस ऑनरेरियम और बजट ऑनरेरियम। यहाँ पे उसकी तफसील है। ये इंग्लिश अखबार भी इसको रिपोर्ट कर रहा है और ये जावेद चौधरी साहब का अखबार। तो पहले पूरी खबर सुने, कौन से मुलाजमीन इसके लिए अहल हैं। क्या तमाम वफाकी मुलाजमीन, क्योंकि ये खबर है कि वफाकी काबीना ने मंजूरी दी है, तो क्या वफाकी तमाम मुलाजमीन इसके लिए अहल हैं या कुछ इदारे हैं जिनके मुलाजमीन को मिलेगा। डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं। मैं हूं इफ्तिखार हाशमी। चैनल पे नए हैं, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। वफाकी काबीना ने सरकारी मुलाजमीन के लिए नए एजाजिया पॉलिसी की मंजूरी दे दी। वफाकी काबीना ने वफाकी सरकारी मुलाजमीन, ये देखें वफाकी काबीना है तो फिर वफाकी सरकारी मुलाजमीन के लिए नए एजाजिया पॉलिसी की मंजूरी दे दी। पॉलिसी के तहत बजट एजाजिया, ऑर्डनरी एजाजिया और कारकर्दगी एजाजिया, जिस तरह ये नोटिफिकेशन में इसकी किस्में लिखी हुई हैं। ऑर्डनरी ऑनरेरियम और परफॉर्मेंस ऑनरेरियम ये कारकर्दगी की बुनियाद पे, ये बजट के हवाले से जिन्होंने कारकर्दगी दिखाई है, और ये ऑर्डनरी ऑनरेरियम आम एजाजिया, क्या ये सबको मिलेगा? और ये थोड़ा सा सवाल है, तो ये पहले खबर पढ़ें फिर। वफाकी हुकूमत के बजट साजी की मश्क में शामिल मुलाजमीन को मिलेगा कौन सा बजट एजाजिया, जिसके लिए कौन कौन सी वजारतें शामिल हैं? वजारत ख़जाना, FBR, वजारत मनसूबाबंदी, कौमी असम्बली, सैनेट सेक्रेटरीट और वज़ीर आज़म ऑफिस के मुलाजमीन हकदार होंगे। किसके लिए? बजट एजाजिया के लिए। हर माली साल के लिए एजाजिया की तादाद और किन वजारतों या दफातर को दिया जाएगा, ये फैसला वज़ीर ख़जाना करेंगे। अब आगे देखें, ये जो बजट एजाजिया ये इदारे यहाँ पे लिख दिए गए। अब आगे किन वजारतों या दफातर को दिया जाएगा, ये वज़ीर ख़जाना का सवाबदीदी इख्तियार है। जो वफाकी काबीना ने इसकी मंजूरी दे दी है। पॉलिसी के तहत प्रिंसिपल अकाउंटिंग अफसर कोऑर्डिनेटरी एजाजिया देने का, कोऑर्डनरी एजाजिया देने का इख्तियार हासिल होगा। जो ऑर्डनरी एजाजिया है वो प्रिंसिपल अकाउंटिंग अफसर का को इख्तियार हासिल होगा, वो देगा। ऑर्डनरी एजाजिया ग्रेड 1 तक 22 के तमाम मुलाजमीन को एक बुनियादी तनख्वाह के बराबर दिया जा सकेगा। कारकर्दगी एजाजिया, अब जो तीसरा है, पहले ऑर्डनरी एजाजिया ये ग्रेड 1 से 22 तमाम मुलाजमीन के लिए है। कारकर्दगी के बुनियाद पे जो है, जो परफॉर्मेंस ऑनरेरियम है, पर माली साल के दौरान काबिल कदर कारकर्दगी के बुनियाद पर दिया जाएगा। कारकर्दगी एजाजिया माली साल में एक बुनियादी माहाना तनख्वाह के बराबर दिया जा सकेगा, लेकिन ये तादाद कुल मुलाजमीन की 25% से ज़्यादा नहीं होगी। ये भी साथ शरत है। मज़कूरा बाला 25% के अलावा दीगर अहल मुलाजमीन को कारकर्दगी एजाजिया दिया जा सकता है। कारकर्दगी एजाजिया एक माली साल में 1 माह की बुनियादी तनख्वाह के बराबर होगा। पॉलिसी के तहत एजाजिया की तमाम अदायगियाँ पेरोल स्टेटमेंट्स में ज़ाहिर की जाएंगी। एजाजिया की टैक्सेशन मोनेटाइजेशन अलाउंस की तर्ज पर होगी। किसी वजारत या डिवीजन में 6 माह से कम मुद्दत के लिए तैनात मुलाजमीन को परफॉर्मेंस एजाजिया नहीं दिया जाएगा। जो परफॉर्मेंस ऑनरेरियम है उसके लिए 6 माह की सर्विस लाजमी है। वो मुलाजमीन जिन्हें बजट एजाजिया मिल चुका या मिलने का इम्कान हो, यानी कि वो वजारतें जिनका ऊपर नाम है, FBR है, वजारत ख़जाना है, उनको चूँकि बजट एजाजिया दिया जाता है, इन्हें ऑर्डनरी या परफॉर्मेंस ऑनरेरियम नहीं दिया जाएगा। बजट एजाजिया की रकम इसके पहले से दिए गए एजाजिया में एडजस्ट की जाएगी। कोई भी मुलाजिम एक से ज़ायद इदारों से एजाजिया वसूल नहीं कर सकेगा। ये भी साथ शर्त लगा दी। इस पॉलिसी में बयान करदा एजाजिया के अलावा कोई और एजाजिया नहीं दिया जाएगा। याद रहे,
وفاقی کابینہ نے اقتصادی رابطہ کمیٹی کے فیصلے پر اعزازیہ پالیسی کی منظوری دی. ECC نے اس حوالے سے 2 جون 2025 کو فیصلہ کیا تھا. اب ہے جی یہ نوٹیفیکیشن، کیا یہ سب کو ملے گا؟ جو آرڈنری اعزازیہ ہے وہ عام طور پہ تمام وزارتوں میں دیا جاتا ہے. یہ پرفارمنس اعزازیہ یہ دیا جاتا ہے ہر سال. یہ بہت سارے تمام وفاقی اداروں میں ہے. بجٹ اعزازیہ صرف ملتا ہے جو بجٹ پیش کرنے والے ادارے ہیں، جس طرح FBR ہے، وزارت خزانہ ہے، وزارت منصوبہ بندی ہے. لیکن یہ جو آرڈنری آنریریم ہے یہ یہاں پہ لکھا ہوا گریڈ 1 سے 22 تمام، لیکن اس کی جو خبر یہاں پہ اردو میں ہے اس میں تو یہ تمام ہی لکھا ہوا ہے، لیکن ویسے یہ سیکریٹریٹ کے ملازمین کے لیے ہے جی. یہ ہر سال ان کو ملتا ہے سیکریٹریٹ کے ملازمین کے لیے. دیکھیں پالیسی آن دا اوارڈ آف آنریریم ٹو دا امپلائیز آف دا فیڈرل سیکریٹریٹ. تو بھائی سوال یہ ہے کہ یہ صرف سیکریٹریٹ کے ملازمین کے لیے کیوں، سب کے لیے کیوں نہیں؟ جو آرڈنری اعزازیہ ہے، عام اعزازیہ ہے یہ والا، یہ تو تمام ملازمین کے لیے ہونا چاہیے. ہاں بجٹ اعزازیہ سمجھ آ رہی ہے کہ جنہوں نے بجٹ میں پرفارمنس دکھائی ہے. پرفارمنس آنریریم بھی تمام وزارتوں کے اندر جو اعلیٰ کارکردگی دکھا رہے ہیں. اب یہ پالیسی آئی ہے تو اس پہ عمل درآمد ہوگا تو پتہ چلے گا. ویسے پرفارمنس آنریریم تمام اداروں میں ہوتا ہے، بجٹ تو صرف بجٹ والوں کے لیے ہے. پرفارمنس انہوں نے یہ ساتھ بتا بھی دیا کہ یہ 25% جو ہے وہ اس وزارت کے جو ملازمین ہیں، ادارے کے ملازمین ہیں، 25% سے زیادہ کو یہ نہیں ملے گا. ملنا جی یہ کم از کم جو ایک بونس ہے یہ آرڈنری آنریریم یہ تمام وفاقی ملازمین کو ملنا چاہیے، صوبائی ملازمین کو بھی ملنا چاہیے. سال میں ایک بونس تو ہونا چاہیے جی. اور اگر یہ اس طرح ہو جاتا ہے گریڈ 1 سے 22 کے سب کے لیے تو پھر یہ بہت بڑی بات ہوگی. آج یہ خبر چل رہی ہے جی صدر مملکت کا محنت کشوں اور پنشنرز کو ریلیف دینے پر اصرار. وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی صدر پاکستان کی، تو جو ایک وفاق نے جو بجٹ پیش کیا ہے اس میں کم از کم اجرت کو نہیں بڑھایا، تو اس پہ زور دیا ہے ایک تو صدر پاکستان نے. دوسرا پینشن، جو پینشنرز کے مسائل ہیں تو ابھی تک بجٹ پاس نہیں ہوا. دعا کریں کہ جو تنخواہوں کے برابر پینشن میں اضافہ ہو جائے اور کم از کم اجرت 50,000 ہونی چاہیے. یہ ڈیمانڈ ہے کیونکہ اس سے فائدہ جو پرائیویٹ ملازمین ہیں ان کو بھی ہوتا ہے. تو آپ کی کیا رائے، کم از کم اجرت کتنی ہونی چاہیے؟ جو سندھ نے اور KPK نے اس کو پنجاب نے اس کو 40,000 کیا ہے، لیکن کم از کم 50,000 کم از کم اجرت ہونی چاہیے. اور پینشنرز پنجاب کے اندر سب سے زیادہ زیادتی کی گئی، پینشن میں صرف 5% اضافہ کیا گیا جو نہ ہونے کے برابر ہے. ابھی پینشن اس وقت سب سے زیادہ پیپلز پارٹی نے سندھ میں 8%، اور وہ بھی تنخواہوں کے برابر نہیں ہے. تنخواہوں میں 10% اضافہ کیا گیا ہے. DRA ابھی تک صرف وفاق نے، KPK اور بلوچستان نے الاؤنس کیا ہے، وہ بھی وفاق کے برابر نہیں ہے. تو پینشن میں تنخواہوں کے برابر اضافہ ہونا چاہیے. اور یہ جو اعزازیہ ہے یہ تمام وزارتوں کے ملازمین کو ملنا چاہیے، نہ کہ مخصوص ملازمین، کیونکہ تنخواہوں میں تفریق کا خاتمہ یہی تو سب سے بڑا مطالبہ ہے. تو اگر صرف کچھ مخصوص جو ادارے ہیں ان کو دیا جاتا ہے یہ اعزازیہ تو یہ بہت بڑا پھر زیادتی ہوگی، پھر ڈسپیرٹی بڑھے گی نہ کہ کم ہوگی. آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں ضرور اظہار کریں. چینل پہ نئے ہیں چینل ضرور سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.